पिंकी केस में जो भी पेशरफ्त हुई है वो हमने आपके सामने रखी। इस पूरी सिचुएशन में हम देखें तो एक दफ़ा फिर से वही झोल नज़र आ रहा है जिसकी मुसलसल बात की जा रही है इस सिस्टम के हवाले से। और ये मामलात क्या हैं इसके ऊपर डिटेल्स में बात करेंगे। एडवोकेट ज़िया अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ज़िया साहब, हम पहले दिन से देख रहे हैं इस केस के हवाले, ख़ास तौर पे पिंकी के केस के हवाले से अगर बात करें, पहले दिन से हम देख रहे हैं कि पुलिस की जानिब से बहुत सी गलतियां और बहुत से ऐसे काम किए जा रहे हैं जो साफ पता चल रहा है कि वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं। ये हमारे सिस्टम की खराबी है। देखें, मैं केस को सिर्फ नहीं देखूंगा, मैं ये देख रहा हूँ एज ए लॉयर इतने सालों की प्रैक्टिस के बाद कि ये पूरा सिस्टम है जो सरकार के बगैर नहीं हो सकता। सरकार के इदारों के बगैर मंशियात यहाँ आ ही नहीं सकती। तो बात सिर्फ ये है कि हमारे ये सिर्फ पुलिस को आप एक्यूज नहीं कर सकते, पुलिस भी शामिल है। जितने भी यहाँ पे मंशियात के अड्डे चल रहे हैं उसमें सारे इदारे शामिल हैं। जो इसको रोकने के लिए हैं वो अपना फराइज अदा नहीं कर रहे और उनकी तरफ से नेग्लिजेंस है जिसकी वजह से हमारे बच्चे जिंदा दरगोर हो गए। अब तो मिनिस्टरों के बच्चे जिंदा दरगोर हो रहे हैं और ये पिंकी जैसे पता नहीं और कितने कैरेक्टर्स आपके सामने आएंगे। इससे पहले भी कुछ कैरेक्टर्स अभी डिफेंस में आए थे सामने, जिसमें बहुत मशहूर लोगों का नाम भी आया था। तो बात ये है जी ज़िया साहब, यहाँ पर सवाल यही पैदा होता है, हम अपने सिस्टम के बारे में अगर बात करें, इससे पहले भी इतने बड़े बड़े नाम हमारे सामने आए, इतने बड़े बड़े केसेस हमारे सामने आए, अब तक क्या हुआ उनके खिलाफ? उसी तरीके से इल्तवा का शिकार है। तो फिर अगर केसेस इतनी सुस्त रफ्तारी से चलेंगे तो फिर तो हर एक की दीदा दिलेरी से इसी तरीके से ये काम मंशियात का करेगा, क्योंकि उसको पता है कि अंजाम कुछ नहीं होना। देखें, ज़िया उल हक साहब के जो जमाने में जब हेरोइन पाकिस्तान में आई है और हेरोइन हर बच्चा हर चीज लोग इसमें लग गए और उसके बाद ये बाकी चीजें आई हैं। मंशियात बढ़ रही है, कम नहीं हो रही। हर इलाके में जाएं तो मंशियात के अड्डे खुले हुए, हर चीज वाफिर मिकदार में मौजूद है, हर शहर में मौजूद है, सिर्फ कराची में नहीं। कराची में तो ये पिंकी पकड़ी गई है, इस तरह के और पता नहीं कितने नेटवर्क है। तो ऐसे लोगों को जब तक आप सिर्फ पिंकी को नहीं, उसको चलाने वाले, उसके पीछे जो उसके पास फोन नंबर निकले होंगे उसमें सारे फोन नंबर उन लोगों के भी होंगे जिनसे वो सिफारिशें करवाती थी, या वो अगर कोई लॉयर उसका जो है ना हस्बैंड था वो इसमें शामिल है, या पुलिस वाला, तो उसको तो डबल सेंटेंस देनी चाहिए। जो पुलिस वाला जो उसका हस्बैंड है, जो उसका पार्ट एंड पार्सल है, उसको डबल सेंटेंस होनी चाहिए। और ऐसे इदारों को भी के सरबराहों को भी देखें कि जो इसके जिम्मेदार हैं। हम रो रो के मर गए। हम ये मेरे पास जो लोग आते हैं ना, जो बच्चों को उनके बच्चे जो मंशियात में चले गए, चाहे वो हेरोइन में गए हों या बाकी चीजों में, तो वो उन्होंने अपनी जायदादें बेच दी, अपने वो फकीर हो गए। बिल्कुल, ना सिर्फ ये इदारे, ज़िया साहब, ना सिर्फ ये इदारे जिम्मेदार हैं बल्कि जिनके साथ उनके कॉन्टैक्ट्स हैं वो किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर उन्होंने सपोर्ट किया है तो फिर हमारा पूरा सिस्टम इसका जिम्मेदार है। बहुत शुक्रिया। एडवोकेट ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद थे और इसी केस पर हम मज़ीद बात करेंगे। SSP नियाज़ अहमद खोसा रिटायर ने हमें ज्वाइन कर लिया है। बहुत शुक्रिया नियाज़ अहमद खोसा साहब। खोसा साहब, ये पूरी सिचुएशन आपके सामने है, पहले दिन से अब तक हम ये देख रहे हैं इंतहाई हाई प्रोफाइल केस ये बन चुका है और इस पूरी सूरत हाल में झोल नजर आ रहा है तो कहीं ना कहीं पुलिस के काम में। अब इसमें हम कहां तक ठीक हैं ये आप हमें बता सकते हैं। पहले तो ये बताइएगा, इस तरह के हाई प्रोफाइल केस में किस तरह से पुलिस पूरी इन्वेस्टिगेशन करती है? मोहतरमा, देखें ये इसमें झोल जैसे आपको नजर आ रहा है, इसी तरह मुझे भी अपने तजुर्बे की बुनियाद पे बिल्कुल ही झोल नजर आ रहा है। क्योंकि इसमें SHO ने जो है वो जो इसकी जब इसको बंदा हैंडओवर हुआ है, वो खातून हैंडओवर हुई है, तो वो उसने इतनी जल्दबाजी दिखाई है कि विद इन 3 आवर्स इसको अदालत में पेश कर दिया है। वरना तरीक़ेकार यही है कि पुलिस जो है वो 24 घंटे तक मुल्जिम को या मुल्जिमा को अपने पास रख सकती है। अगर खातून है तो उसको वुमेन पुलिस स्टेशन में रख के उसको वहाँ इंटरोगेट किया जाता है और नेक्स्ट डे पे और अपने से पूरे कागजात बना के अदालत में पेश किया जाता है पूरी तैयारी के साथ। लेकिन इसमें SHO ने बहुत जल्दबाजी दिखाई है। इस पे मुझे भी थोड़ा डाउट हो रहा है, शक हो रहा है कि SHO ने ऐसा क्यों किया हुआ है। इसका कोई लाजमी इसका जवाब सकता है
اور SHO یہی کہے گا کہ بھائی مجھے افسران بالا کا حکم تھا. اب یہ افسران بالا والی بات تو وہ ہر اپنے گناہ کو چھپانے کے لیے کر دیتے ہیں، لیکن وہ خود وہ SHO ہے، اتنے سالوں سے کراچی میں لگا ہوا ہے، تو اس کو اپنا بھی اس کا کچھ اختیار تو ہے نا. تو اس نے ایسے غلط کیا اور کیوں کیا؟ جی اچھا کھوسا صاحب، اس پوری سچویشن میں ہم نے ایک اور چیز دیکھی. آج جب اس کو سماعت کے لیے پیش کیا گیا، اس کا بتانا یہ ہے کہ مجھے زبردستی بیان مجھ سے دلوایا جا رہا ہے، اور پروسیکیوشن نے جس طرح آپ نے کہا کہ پورا ہوم ورک اس طریقے سے نہیں کیا گیا، 24 گھنٹے رکھتے، پورا کام مکمل کرتے، ہوم ورک کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر اس کو پیش کرتے عدالت میں. آج بھی جب عدالت میں پیش کیا گیا، یہ دوسری بار ہے، اس کے باوجود کسی قسم کا کوئی ڈاکیومنٹ، کوئی ایویڈنس ان کے پاس موجود نہیں تھا. محترمہ جی، آج جو پیش کیا گیا کہ خاتون یہ بہت دیکھیں اتنے سالوں سے یہ ایز اے لیڈی ہو کے، اور اس نے ایز اے منشیات کی ڈان بن گئی ہے، کروڑوں روپے کمایا ہے، کراچی میں الگ کام کیا ہے، لاہور میں الگ کیا ہے، اسلام آباد میں الگ ڈیلیوری دے رہی ہے. تو یہ اس کو عام خاتون کے زمرے سے باہر نکال کے سوچیں گے، یہ عام خاتون نہیں ہے. تو اس نے جو آج کورٹ میں ڈرامہ کیا ہے، تو وہ ڈرامہ صرف جو ہے وہ چیزوں کو ٹرسٹ کرنے کے لیے کیا ہے کہ یہ مجھ سے سیاسی طور پہ بیانات دلوا رہے ہیں، ایسے کر رہے ہیں کہ جیسے دوسرے سیاسی جماعتیں ہیں وہ میری سپورٹ میں بولنا شروع کر دیں، یا اس کیس کو اور زیادہ میں الجھا دوں، اس کیس میں سیاسی قوتوں کو میں شامل کر لوں. یہ تو خاتون نے چال چلی ہے کورٹ میں جان بوجھ کے. باقی اس کو جو آج ریمانڈ ملا ہے، وہ ریمانڈ ملا ہے وہ قتل والے کیس میں ملا ہے، منشیاتی کیسوں میں اس کو ریمانڈ نہیں ملا. کھوسا صاحب، یہ بھی بتایا گیا جہاں سے اس کو گرفتار کیا گیا تھا، گارڈن تھانے لایا گیا، اس کی فوٹیج غائب ہو گئی. اس کے بعد پھر ہم دیکھ رہے ہیں کال ڈیٹا بھی نکالا گیا ہے، بہت ساری ایسی آڈیو ہے جو ہمیں سوشل میڈیا پہ مل جائے گی، وائرل ہو چکی ہے. وہ تمام چیزیں جمع کر کے آج پیش کی جانی چاہیے تھیں سماعت کے دوران، پولیس نے نہیں کی. آپ خود بہترین انویسٹیگیشن کے آفیسر رہے ہیں، تو آپ بتائیے یہ پوری صورتحال کس طریقے سے کور ہو سکتی ہے؟ اور یہ غلطیاں جو پولیس کر رہی ہے، آپ کو لگتا نہیں کہ یہ تو کیس کو بہت زیادہ خراب کر رہے ہیں؟ میری بالکل آپ کے ساتھ متفق ہوں. آپ جو کہہ رہی ہیں بالکل میں اس میں سہمت ہوں کہ یہ جو تھانے کا عملہ ہے اس نے کیس کو شروع سے لے کے خراب کیا ہے. اب یہ CCTV فوٹیج جو ہے وہ غائب وہ اگر کی ہے تو SHO نے کچھ غلط کیا ہے، تو اسی وجہ سے ہی اس نے CCTV فوٹیج غائب کی ہے نا. کیونکہ SHO اس کو جب تھانے پہ لے آیا ہے، وہاں صحافیوں سے اس کی ملاقات کرائی گئی ہے، تو اس میں اس کو کپڑے دوسرے پڑے ہیں. لیکن جب عدالت میں جا رہی ہے تو اس میں اس کے کپڑے دوسرے ہیں. تو اٹ مینس وہ جو تھانے کی خاتون آئی ہے تو اس نے یہاں اپنا شاور لیا ہے، وہ تیار ہوئی ہے، کپڑے چینج کیے ہیں، پھر یہ عدالت گئی ہے. اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. ٹھیک فیسیلیٹ کیا گیا ہے. اور اب وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس کا ہمارا جو یہ جو سوال سر آپ نے خود اٹھایا نا کہ وجہ کیا ہے، SSP نیاز احمد کھوسا ریٹائر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. یہ جو سوال وجہ کیا ہے، ایسی کیا وجہ ہے کہ پولیس اس طریقے سے کام نہیں کر رہی اتنے ہائی پروفائل کیس پہ جس طرح کیا جانا چاہیے؟ ثبوت موجود ہیں، دنیا کے سامنے تمام چیزیں ایک ایک کر کے آتی جا رہی ہیں، اور پولیس اتنی سنجیدگی سے اس کو نہیں لے رہی. یہ سوال پولیس سے، سسٹم سے کیا جاتا رہے گا.